पाकिस्तान का सूबे सिंध के अंदर मौजूद कराची, जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, क्या यहाँ पर बहरिया टाउन की ज़रूरत थी या एक फॉर्मेलिटी पूरी की गई है? इसी के ऊपर आज बात करनी है। आए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इमरान शाहिद बात कर रहा हूँ प्रॉपर्टी कलेक्शन के प्लेटफॉर्म से। रियल स्टेट का हमारा काम है यहाँ पर बहरिया टाउन में। कुछ कराची के मतलब आज कुछ चीज़ें डिस्कस करनी थी। 2014 में मलक रियाज साहब ने यहाँ पर बहरिया टाउन कराची को लॉन्च किया था। उसकी वो किस ज़रूरत के तहत किया था और उसकी ज़रूरत थी यह खाली फॉर्मेलिटी पूरी की गई थी। सबसे पहले मैं कराची के बारे में आपको बताता चलूँ कुछ मेजर इफेक्ट्स, कुछ मेजर इश्यूज और बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि डिस्कस करने वाली हैं। आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको बड़ा मज़ा आएगा। व्यूअर्स, सबसे पहले अगर मैं बात कर लूँ कराची की, जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है और दुनिया का छठा बड़ा शहर है। अच्छा, ये कराची सूबा सिंध का आज के दिन भी मौजूदा दारुल हुकूमत सूबा सिंध है। 1947 से लेकर 1960 तक ये पाकिस्तान का दारुल खिलाफा भी रहा है, मगर 1960 के बाद इस्लामाबाद को आबाद किया गया और उसको पाकिस्तान का दारुल खिलाफा बना दिया गया। अच्छा, कराची की मैं बात कर लेता हूँ। अगर इसकी मैं आबादी की बात कर लूँ, अराउंड तकरीबन 3 करोड़ प्लस इसकी मौजूदा आबादी है। ये 2024 की वीडियो बन रही है और इसमें हर तरह के लोग आपको मिलेंगे। इसमें आपको बहुत सारे, तो आपको पता है कि इतना बड़ा शहर है, बहुत सारे पूरे पाकिस्तान से यहाँ पर लोग कारोबार के लिए आते हैं। आपको यहाँ पर सिंधी भी मिलेंगे, पठान भी मिलेंगे, पंजाबी भी मिलेंगे, बलोची भी मिलेंगे। हर नस्ल के आपको यहाँ पर लोग मिलेंगे जो कि रोजगार के सिलसिले में इस शहर की तरफ रुख करते हैं। सूबा सिंध का मैप आप स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे इस वक्त। सूबा सिंध का जो मैप है उसमें आपको कराची नजर आ रहा होगा। इसकी जो सरहदें हैं वो एक साइड से जामशोरो और दूसरी साइड से ठट्ठा से मिलती हैं, और इसकी एक साइड से जो सरहदें हैं वो बलूचिस्तान में मिलती हैं, और इसकी अपोजिट साइड पे आपको समुंदर मिलता है। यानी कि इसकी 3 साइड से सरहदें हैं और दूसरी साइड पे आपको समुंदर दिखाई देता है। अच्छा, यहाँ पर जो इसका पुराना नाम था उसको कोलाची कहते थे। बेसिकली कोलाची जो था ये एक माहीगीरों की बस्ती थी, जिसका नाम, उस बस्ती का नाम कोलाची था, जिसको जब ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पर आई तो उन्होंने इसका नाम चेंज करके कराची रख दिया था। अच्छा, अंग्रेज दौर में ही यहाँ पर तरक्याती काम स्टार्ट हुए थे, क्योंकि यहाँ पर बंदरगाह थी। ज्यादा सामान की जो नकलो हरकत थी वो इसी बंदरगाह से होती थी। अच्छा व्यूअर्स, एक चीज मैं बताता चलूँ, कराची की 7 डिस्ट्रिक्ट्स हैं और इसकी अगर मैं शहर की बात कर लूँ, तकरीबन 295 साल पुराना शहर है ये वाला। अच्छा, अगर मैं आपको इसका एरिया बताता चलूँ, कराची का जो टोटल एरिया है तकरीबन 3780 किलोमीटर इसका टोटल एरिया है। ये यानी कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है। अच्छा, आबादी के लिहाज से भी और रकबे के लिहाज से भी सेम। इसी तरह अगर मैं लाहौर की बात कर लूँ तो लाहौर का जो एरिया बनता है 1772 किलोमीटर उसका एरिया बनता है, और इस्लामाबाद की अगर मैं बात कर लूँ उसका 906 किलोमीटर टोटल एरिया बनता है। वीवर, कराची जो है ये पाकिस्तान का सबसे ज्यादा रेवेन्यू जनरेट करने वाला शहर है। यानी कि पाकिस्तान का 100% में से बहुत बड़ा हिस्सा जो है रेवेन्यू जनरेट करने का वो कराची है, जिसकी वजह से हमारा मुल्क चलता है। अच्छा, इसका टोटल जो रेवेन्यू है वो तकरीबन को 47% है। 100 में से 47% जो है वो कराची जनरेट करता है, आपका रेवेन्यू, आपका टैक्स, या आप जिससे आपका मुल्क चलता है। सेम इसी तरह अगर मैं लाहौर की बात कर लूँ, लाहौर तकरीबन 20% अपना रेवेन्यू जनरेट करता है। इस्लामाबाद की अगर मैं बात कर लूँ 19% तकरीबन इस्लामाबाद जो अपना आपका रेवेन्यू जनरेट करता है। इसके बाद अदर सिटीज आ जाते हैं जो कि 14% जनरेट करते हैं। यानी कि आप कह सकते हैं कि हमारे जो मुल्क की रीढ़ की हड्डी है वो कराची है। वीवर्स, कुछ मेजर इफेक्ट्स थे कराची के हवाले से जो कि आज मैंने आपके साथ डिस्कस करने थे। क्यों जरूरत पेश आई यहाँ पर बहरिया टाउन कराची की? कराची को एक टाइम था यहाँ पर रोशनियों का शहर भी कहा जाता था, मगर फिर कुछ हालात ऐसे हो गए कि तकरीबन कोई 80-90 की दहाई या 2000 की दहाई में यहाँ पर हालात बहुत ज्यादा कशीदा हो गए और इसकी रोशनियां मांद पड़ गई, और फिर आहिस्ता आहिस्ता यहाँ पर वो दहशत गर्दी और बहुत सारे मामलात वो वजूद में आए, जिसकी वजह से हमारी पाक फौज को यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट करना पड़ी और उन्होंने इस दहशत गर्दी को यहाँ से जड़ से उखाड़ा। अच्छा, इसमें कुछ मेजर फैक्ट्स जो आज भी मौजूद है, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर दहशत गर्दी खत्म हो चुकी है। लोग 3 करोड़ लोगों का रोजगार यहाँ से जुड़ा हुआ है। यानी कि पाकिस्तान की 24 करोड़ अगर आबादी है, 3 करोड़ लोग जो हैं वो यहाँ पर वाबस्ता है। ये 3 करोड़, इनमें से भी बहुत सारे लोग हैं जिनकी फैमिलीज दूसरे शहरों में आबाद हैं और वो लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं।
تو ان کے کچھ مسائل، ان کی کچھ چیزیں تھیں جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا۔ سب سے بڑا جو مسئلہ ہے کراچی کا وہ اس کا واٹر کا ہے، پانی کا مسئلہ ہے۔ پانی یہاں پر کراچی میں اس کا اپنا پانی نہیں ہے، نہ ہی اس کو یہاں پہ اس کا زمینی پانی نہیں ہے، کیونکہ وہ زمینی پانی اگر کہیں سے نکلتا ہے تو وہ کھارا پانی ہوتا ہے۔ کراچی کو اپنا ٹوٹل پانی جو ہے وہ باہر سے جنریٹ کرنا پڑتا ہے، جو کہ ہمارا کراچی کا ایک بہت بڑا جو پیسہ ہے وہ اس پانی کی صورت میں چلا جاتا ہے۔ اچھا، دوسرا بڑا اس کا جو مسئلہ ہے پولوشن، یہاں پر جو آپ کہہ لیں کہ روڈز بے ہنگم ٹریفک، وہ کچھ اس طرح کے معاملات ہے کہ یہاں پر پولوشن کا بہت زیادہ پرابلم ہے، یعنی کہ لوگ کچھ نہ کسی مرض میں مبتلا رہتے ہیں۔ اسی پولوشن کی وجہ سے لوگوں میں بہت ساری بیماریاں وہ جنم لے رہی ہیں۔ اچھا، تیسرا بڑا جو اس کا مسئلہ ہے وہ ہے روڈز، یعنی کہ روڈز، یہاں پر روڈز کی مینٹیننس نہیں ہے۔ روڈز آپ کو بہت زیادہ ٹوٹے ہوئے ملیں گے، بہت ساری پرابلمز ملیں گی، آپ کو گٹروں کے ڈھکن تک نہیں ملیں گے، جس کی وجہ سے آئے روز کوئی نہ کوئی حادثات ہوتے رہتے ہیں۔ اور تیسری بڑی وجہ جو اس کی میجر ہے وہ ہے پارکس۔ پارکس تو بنے ہوئے کراچی میں مگر ان کی مینٹیننس نہیں ہے، جس کی وجہ سے لوگ پارکس میں جانا وہ پسند نہیں کرتے۔ اچھا، اس کے بعد سب سے بڑا اس کا جو مسئلہ ہے وہ ہے الیکٹرکسٹی۔ کراچی کی جتنی ضرورت ہے اتنی اس کو الیکٹرکسٹی نہیں مہیا کی جا رہی، بہت کم الیکٹرسٹی مہیا کر رہی ہے، گورنمنٹ کر رہی ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر یہ اس کا بہت زیادہ پرابلم ہے لوڈ شیڈنگ کا۔ لوڈ شیڈنگ یہاں پر دن بہ دن کبھی بڑھ جاتی ہے اور کبھی کم ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو میجر پرابلم آ جاتا ہے وہ ہے سیکورٹی۔ کراچی میں سیکورٹی کا بڑا ایشو ہے۔ لوگ پارکس میں نے آپ کو بتا تو دیے کہ یہاں پر موجود ہے مگر مینٹیننس نہیں ہے، مگر لوگوں کے اندر ڈر بہت زیادہ ہے، خوف زیادہ بہت زیادہ ہے، کیونکہ یہاں پر پرابلمز ہے سیکورٹی کی، آپ محفوظ نہیں ہیں۔ اچھا، اب 2014 میں یہاں پر ملک ریاض صاحب نے بحریہ ٹاؤن لانچ کیا۔ بحریہ ٹاؤن اس سے پہلے لاہور میں بھی موجود ہے، اس کے بعد پھر اسلام آباد آیا، پھر کراچی آیا، یعنی کہ یہ 2000 سے پہلے یہاں پر بحریہ ملک ریاض صاحب پاکستان میں کام کر رہے ہیں۔ اچھا، یہاں پر تقریباً کوئی 18,000 ایکڑ کے قریب انہوں نے جگہ خریدی اور اس کے اوپر بحریہ ٹاؤن کراچی انہوں نے بنایا۔ بحریہ ٹاؤن بیسیکلی ایک ٹاؤن نہیں ہے، ایک سٹی ہے، ایک سٹی ان اے سٹی۔ آج اگر آپ کا کبھی رات کو چکر لگے گا تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہ واقعی روشنیوں کا شہر ہے جو بحریہ ٹاؤن ہے۔ اچھا، اس میں میں نے کچھ پہلے جو آپ کو کراچی میں آپ کو ایفیکٹس بتائے تھے، یہ مسئلے بتائے تھے، کیا بحریہ ٹاؤن ان کو حل کرنے میں کامیاب ہوا یا نہیں ہوا، تو وہ اس کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں۔ جی ویورز، مینٹیننس کی اگر میں بات کر لوں، بحریہ میں جو آپ مینٹیننس یہاں پر پیڈ کرتے ہیں، کیا اس کے بدلے میں بحریہ ٹاؤن ہمیں 100% ڈلیور کر رہی ہیں؟ اس پہ سے کچھ پرابلمز آتی ہیں۔ مینٹیننس الحمدللہ یہاں پر آپ کسی پارک میں چلے جائیں، کسی بھی روڈ پہ چلا جائیں، آپ کو بالکل صفائی ستھرائی، پارکس بالکل مینٹین ملیں گے، گراس وغیرہ کاٹی ہوئی ملے گی، یہ نہیں ہوگی کہ بہت بڑی بڑی گراس ہوگی ہے اور آپ کا چلنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد اگر میں دوسری میجر چیز کی بات کر لوں وہ ہے واٹر۔ پانی الحمدللہ یہاں پر 24 گھنٹے جتنا مرضی آپ یوز کریں، بل آتا ہے مگر اس کا آپ کو پانی آپ کو یہاں پر کبھی ایسا نہیں ہوا کہ پرابلم بنی ہو کہ پانی آج نہیں ہے تو آج ہمیں ویسے ہی سروائیو کرنا پڑے گا، یا ہمیں کنٹینر یا ٹینکر منگوانا پڑے گا۔ تیسری بڑی جو چیز ہے الیکٹرسٹی۔ الیکٹرسٹی یہاں پر الحمدللہ 24 گھنٹے بالکل ایسے ہی رہتی ہے جیسے بحریہ اپنا بنا رہا ہو۔ اچھا، اس میں بھی کچھ چیزیں ہیں کہ کچھ بحریہ کے الیکٹرک سے الیکٹرسٹی لیتا ہے، کچھ ان کے اپنے جنریٹر بھی ہیں، اور کچھ یہ سولر پینل سے بھی بجلی جنریٹ کرتا ہے۔ تو یہ مکس کر کے الگ الگ انہوں نے پریسنس کو ڈیوائڈ کی ہوئی ہے اور پھر اس حساب سے اپنی بجلی جو ہے یہ اپنا لوگوں کو دیتے ہیں۔ اچھا، اس میں اگر کبھی ایسے ہوتا ہے کہ الیکٹرسٹی اگر آپ کی چلی بھی جاتی ہے تو 10 15 یا 20 سیکنڈ کے لیے جاتی ہے مگر وہ فوراً واپس آ جاتی ہے۔ اچھا، چوتھی بڑی چیز روڈز الحمدللہ آپ کو فل مینٹین ملیں گے، کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ بارش ہوئی اور روڈز کے اوپر پانی کھڑا ہوگا۔ آپ کو روڈز کے سائڈوں پہ ڈرینیج سسٹم نظر آئے گا، جتنا بھی بارش کا پانی ہے وہ ان ڈریننگ سسٹم میں جاتا ہے اور ان ڈریننگ سسٹم کے ساتھ ہوتا ہوا وہ پھر یہ آپ کو ہر پریسنٹ کے ہر روڈ پہ ملے گا، ہوتا ہوا وہ یہاں پر بحریہ کے اپنے ڈیم بنے ہوئے ہیں، ان ڈیم میں پانی جمع ہوتا ہے، ان ڈیم سے پھر بحریہ اسی پانی کو یوٹیلائز کرتا ہے اور جو بحریہ کے یہ جو پارکس ہیں یا پلانٹس ہیں یا وہی پانی ان میں وہ استعمال کرتا ہے۔ یہ بہت دیر پہلے ایسے تھا کہ یہ پانی ہے بحریہ ٹاؤن کو باہر سے منگوانا پڑتا تھا، ٹینکر وغیرہ، اور اپنے جو پودے ہیں یا ان کے جو پارکس ہیں ان کو وہ پانی کے لیے یعنی کہ پانی ان کو پرچیز کرنا پڑتا تھا، مگر الحمدللہ جو بارش ہوتی ہے اسی پانی کو بحریہ یوٹیلائز کر کے اپنا سارا سسٹم چلا رہا ہوتا ہے۔ پارکس آپ کو الحمدللہ 100% ڈیولپ ملیں گے، چاہے آپ مین گیٹ سے لے کر ایفل ٹاور تک تقریباً کوئی 30-35 کلومیٹر بن جاتا ہے، وہاں تک چلے جائیں، راستے میں جتنے پارک آئیں گے
किसी भी प्रीसेंट के अंदर आप इंटर होते हैं उसके अंदर पार्क मौजूद है, वो आपको 100% फुल मेंटेन मिलेगा। ये नहीं होगा कि उसकी घास भरी होगी और वो आपका चलना मुश्किल हो जाएगा, या उसके पौधे काटने वाले होंगे, या बच्चे वहां पे खेल नहीं सकते। आपको वहां पर भी 100% फुल मेंटेन मिलेगा। अच्छा, इसके बाद जो सबसे बड़ा मसला है सिक्योरिटी। सिक्योरिटी पे मैं जो पहली चीज आपको बताता चलूँ, रोड्स के मैं बहरिया को 100% पे क्लियर कर रहा हूँ, पार्क्स में मैं 100% क्लियर कर रहा हूँ, इलेक्ट्रिसिटी पे 100% क्लियर कर रहा हूँ, सिक्योरिटी के मामले में 95% क्लियर कर रहा हूँ। थोड़े से प्रॉब्लम्स हैं, 5% उक्का दुक्का कुछ ना कुछ इश्यूज बनते हैं, उसके ऊपर भी बहरिया टाउन इनके कुछ एसओपीज, कुछ पॉलिसीज बन रही हैं, कुछ बन चुकी हैं, कुछ आगे भी बन रही हैं, जिनके ऊपर ये कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। और बड़ी उम्मीद है अल्लाह ताला के घर इंशाल्लाह आने वाले वक्त में वो 5% भी क्लियर हो जाएंगे, फिर इंशाल्लाह यहाँ पर आप बहरहाल अभी भी ऐसा कोई मसला है, 95% यहाँ पर आप सोए सेफ हैं, सिक्योर हैं, आपके बच्चे यहाँ पर सेफ है, आपके बच्चे यहाँ पर पार्क्स में जितना मर्जी खेल लें, कोई मसला नहीं है। आप खुद घर में रहें, आप अपने बाहर घूमें फिरें, ये नहीं होगा कि कोई स्नैचर आ जाएगा और स्नैची करके आपके साथ चला जाएगा, कोई डाकू आ जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह का कुछ प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर। कुछ थोड़े से प्रॉब्लम्स हैं, वो इंशाल्लाह बहरिया रिजॉल्व कर लेगा। जी व्यूअर्स, ये कुछ मेजर फैक्ट्स थे जो मैंने आपको कराची और बहरिया टाउन के बारे में बताए। कराची आपको पता है कि पाकिस्तान का एक रीढ़ की हड्डी है, यहाँ पर पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा बिजनेस हब है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट लगा लें या कोई भी लगा लें, माहीगिरी लगा लें या इंडस्ट्रियल लगा लें, आपका एक बहुत बड़ा जो है वो एक इंडस्ट्रियल हब वो कराची कहलाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें ज़रूरत थी यहाँ पर बहरिया टाउन की, ये नहीं कि यहाँ पर ज़रूरत नहीं थी, ज़रूरत थी हमें। आप खुद देख सकते हैं कि रोशनियों के शहर कराची है, ये बहरिया टाउन है, आपको खुद आइडिया हो जाएगा। बाकी इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप देखते रहें प्रॉपर्टी कलेक्शन। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।